हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे भाई अनीस ने मुझसे कहा कि मुझको मक्का मुकर्रमा में एक काम है, तुम बकरियों की हिफाजत रखना। ये कहकर वो चला गया। देर के बाद वापस आया तो बोला कि मैं मक्के में एक ऐसे शख्स से मिला हूं कि वो ये कहता है कि मैं अल्लाह का रसूल हूं। मैंने पूछा लोग उसके बारे में क्या कहते हैं, यानी अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सवाल किया अपने भाई से कि लोग उसके बारे में क्या कहते हैं। उसने कहा कि लोग कहते हैं कि शायर है, काहिन है, जादूगर है, माज़अल्लाह। फिर वो खुद ही कहने लगा कि खुदा की कसम मैंने काहिनों का कलाम सुना है, उसका कलाम काहिनों का कलाम नहीं है। अल्लाह की कसम मैंने उस कलाम को शेर की तमाम किस्मों के साथ मिलाकर देखा है। मेरे बाद कोई भी ये ना कहेगा कि उसका कलाम शेर है। खुदा की कसम वो सच्चा है और वो लोग उसके यानी जो उसको शायर वगैरह कहते हैं वो मुकम्मल तौर पर झूठे हैं। यह सुनकर अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्के में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और इस्लाम ले आए। और जब अपने भाई अनीस के पास वापस आए तो उनके इस्लाम लाने की खबर सुनकर हज़रत अनीस और उनकी वालिदा भी ईमान लेकर आ गए रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। फिर तीनों अपनी कौम ग़िफ़ार में आए और उनको देखकर उनकी आधी कौम ईमान ले आई। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो बाकी कौम भी ईमान ले आई। इसी तरह कबीला असलम भी मुसलमान हो गया। इस पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अल्लाह ताला कबीला ग़िफ़ार को बख्श दे और कबीला असलम को सलामत रखे। हजरत यजीद बिन रोमान और हजरत मोहम्मद बिन काब फरमाते हैं कि बनी सुलैम में से एक शख्स जिसका नाम कैस था हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और आपका कलाम सुना और आपसे कई बातें दरियाफ्त की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका जवाब दिया। उसने वो सब कुछ याद कर लिया और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल बरहक होने को तस्लीम किया और मुसलमान हो गया। फिर अपनी कौम में जाकर कहने लगा कि ऐ लोग, बेशक मैंने रोम का तर्जुमा, फारस का जमजमा, अरब के अशार, काहिन की कहानत और मलूक हुमैर का कलाम सुना है, मगर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम उनके कलाम में किसी से नहीं मिलता। वो सच्चे नबी हैं, इसीलिए तुम मेरा कहना मानो और उनसे बहरावर हो जाओ। हजरत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स जमात नामी यमन के कबीले अज़शनू से मक्के में आया तो उसने बाज लोगों को ये कहते हुए सुना कि मोहम्मद को जिन है माज़अल्लाह या जुनून है माज़अल्लाह। तो उसने कहा कि मैं ऐसे बीमारों का इलाज मंतर से जानता हूं। जरा तवज्जो रहे आप लोगों की, हुजूर मैं आपकी भी तवज्जो चाहता हूं। कौन सा जादू और कौन सा मंतर साहब, कौन सा जादू और कौन सा मंतर? सुनिए मेरे सरकार ने क्या फरमाया। वो ये कि फिर वो कहता है कि जाहिर है वो ये कहता है कि मेरे हाथ से बहुत से लोग शफायाब होते हैं, तो मुझे दिखाओ कि वो कहाँ है। लोग उसको हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए। जब वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आकर बैठा, आपने उस वक्त ये पढ़ा, हम अल्लाह ही की तारीफ करते हैं और उसी से मदद मांगते हैं और उसी पर ईमान लाते हैं और उसी पर तवक्कुल करते हैं। नफ्स की शरारतों और बुरे आमाल से उसी की पनाह मांगते हैं। जिसको वो हिदायत दे उसको कोई गुमराह नहीं कर सकता और जिसको वो गुमराह कर दे उसको कोई हिदायत नहीं दे सकता। और मैं गवाही देता हूं अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है और मैं उसका रसूल बरहक हूं। ये जुमले जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा कर दिए, जमात ने ये सुनकर कहा कि फिर पढ़िए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा पढ़ा। जमात ने कहा कि खुदा की कसम, खुदा की कसम मैं बहुत से काहिनों, साहिरों और शायरों का कलाम सुन चुका हूं, लेकिन इन कलिमात की मिसल मैंने नहीं सुना। तो ये मानी एक दरिया बेकनार की तरह है। अपना हाथ बढ़ाइए, मैं दीन इस्लाम कबूल करते हुए आपके दस्ते हक पर बैत होना चाहता हूं। ये कहकर वो मुसलमान हो गया और जो उसको लाए थे वो फरत हैरत में मुब्तला हो गए कि इस जमात को क्या हो गया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा ज़ी क़र्द 7 हिजरी में एक चश्मे पर नुज़ूल फरमाया। सहाबा ने अर्ज़ किया, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चश्मे का नाम बेसान और इसका पानी नमकीन है। फरमाया नहीं बल्कि इसका नाम नोमान है और इसका पानी मीठा है। आप यकीन जानिए
میرے سرکار کے لبھائے مبارک کے جملے ادا ہونے سے اللہ تعالیٰ نے اس نمکین پانی کو میٹھا کر دیا اور آج تک میٹھا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو طلحہ کے گھوڑے کی ننگی پیٹھ پر سوار ہوئے اور وہ گھوڑا بہت سست رفتار تھا۔ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس تشریف لائے تو فرمایا کہ ہم نے تمہارے گھوڑے کو دریا پایا، یعنی خوب تیز پایا، اس کے بعد وہ ایسا تیز دوڑا، ایسا تیز رفتار ہو گیا، ایسا تیز رفتار ہو گیا کہ کوئی بھی گھوڑا اس کے ساتھ چل ہی نہیں سکتا تھا، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ اس دن کے بعد کوئی گھوڑا اس سے آگے بڑھ ہی نہیں سکتا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک سفر میں ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ چلتے ہوئے آپ نے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی رونے کی آواز سنی تو سیدہ کائنات بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا سے فرمایا کہ بچے کیوں روتے ہیں؟ انہوں نے عرض کیا پیاس کی وجہ سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو آواز دے کر فرمایا کہ کسی کے پاس پانی ہے؟ کسی کے پاس پانی ہے؟ عرض کیا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کے پاس بھی پانی نہیں ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ کائنات سے فرمایا کہ ایک کو مجھے دو۔ انہوں نے دیا، آپ نے ان کو لے کر اپنے سینے سے لگایا اور اس وقت وہ بہت رو رہے تھے تو آپ نے ان کے منہ میں اپنی زبان ڈال دی کہ وہ چوسیں، یہاں تک کہ ان کو تسکین ہو گئی۔ اس کے بعد وہ نہیں روئے اور دوسرے بھی جو بدستور رو رہے تھے ان کو بھی لیا اور ان کو بھی اپنی زبان مبارک چسوائی، یہاں تک کہ وہ بھی چوستے رہے اور ایسی تسکین پائی، ایسی تسکین پائی کہ اس کے بعد نہیں روئے۔ بات یہ صاحب، یہ زبان وہ ہے، یہ زبان مبارک وہ ہے کہ جن پر اللہ اپنے کلام کو جاری کرتا ہے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ بھی خود سے نہیں فرماتے، جو کچھ بھی فرماتے ہیں اللہ ان پر وحی کرتا ہے۔ یہ زبان مقدس وہ ہے کہ جن کو جو عطا کر دیا بس وہ عطا کر دیا۔ مجھے آج ایک صحابی کا واقعہ یاد آتا ہے۔ وہ صحابی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں وضو کا پانی پیش کیا کرتے تھے۔ زبان اقدس کی بات کر رہا ہوں کیونکہ اس زبان سے جو جاری ہو جائے وہ حق ہے اور وہی سچ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ میرے سرکار کی خدمت میں رہتے تھے، روز خدمت میں رہا کرتے تھے، وضو کا پانی بخاری صاحب پیش کیا کرتے تھے۔ حضرت ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ بس یاد آ گئے وہ۔ میرے سرکار کی رحمت تو لکھنے والے مورخین نے یہ لکھا کہ ایک رات سرکار کی رحمت جوش میں آ گئی۔ میرا عشق یہ کہتا ہے وہ ایک رات جوش میں نہیں آئی، رحمت تو ہر وقت جوش میں رہتی تھی، ہر پل جوش میں رہتی تھی، ہر وقت جوش میں رہتی تھی، ہر سو جوش میں رہتی تھی۔ میرے سرکار نے پوچھا اے ربیعہ مانگ کیا مانگتا ہے؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس طرح آپ نے دنیا میں مجھے اپنی غلامی عطا کی ہے، جس طرح دنیا میں اپنی غلامی عطا کی ہے محشر میں بھی اپنی غلامی عطا کر دی۔ بخاری صاحب توجہ چاہیے آپ کی، سبحان اللہ، توجہ چاہیے۔ اتھارٹی نہ ہو، آپ ڈائریکٹر جنرل ہیں، چلیں آپ ہی کی مثال دے دیتا ہوں۔ آپ اوقاف سنبھال رہے ہیں اس وقت، قریب 500 مزار آپ کے پاس ہیں ماشاءاللہ۔ مجھے بتائیے کہ کسی مزار میں کوئی کام کرنا ہو اور کوئی شخص آپ کے پاس آئے تو آپ یہ تو نہیں کہیں گے نا کہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں، کیونکہ آپ کے پاس اتھارٹی سائننگ اتھارٹی ہے۔ یہ بلا تمثیل عرض کر رہا ہوں، لیکن مثال یہ ہے کہ جس کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے وہ یہ بات کر سکتا ہے کہ کام ہو گیا۔ میرے سرکار کی خدمت میں آئے، عرض کیا یا رسول اللہ جس طرف دنیا میں اپنی غلامی عطا کی ہے محشر میں بھی عطا کر دیجئے۔ سرکار نے یہ نہیں فرمایا کہ میں اللہ سے پوچھ کر بتلاؤں گا، فرمایا کہ ربیعہ یہ تو تجھے عطا کر دیا اور مانگ کیا مانگتا ہے۔ یہ زبان اقدس وہ ہے کہ جو چاہے عطا کر دے۔ اللہ تعالی ہمیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو ایک عشق اور محبت کا تعلق ہے ویسا تعلق قائم کرنے والا ہے۔ آئیے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔